सूबाई सेक्रेटरी जनरल होते हुए उन्होंने ज़िला रावलपिंडी को निगरान अमीर ज़िला की हैसियत से बहुत अच्छे अंदाज में और एक भरपूर राब्ते के साथ जो है ये 2 महीने उन्होंने अपनी ज़िम्मेदारियाँ अदा की हैं। अल्लाह ताला उन्हें अजर अज़ीम से नवाजे। हज़रात, ये एक ऐलान है, ये साफ़ी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि 385 नंबर गाड़ी बाहर खड़ी है जिसकी वजह से ब्लॉकेज हुई हुई है। 385 नंबर गाड़ी बाहर जिस साथी की हो वो ज़रा उसको हटा लें बराए मेहरबानी, ताकि ज़रा ट्रैफिक ब्लॉक ना हो। दूसरा ये कि शेख आसिफ साहब जो है वो तशरीफ़ लाए हैं, सदर सराफा यूनियन रावलपिंडी, उनको हम खुश आमदीद कहते हैं। मोहतरम अमीरुल अज़ीम साहब मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं, हम उन्हें यहाँ आज के इज्तिमा में खुश आमदीद कहते हैं दिल की अता गहराइयों से। मोहतरम क़य्यम जमात अमीरुल अज़ीम साहब। हज़रात, हल्फ से पहले मैं गुजारिश करूँगा मोहतरम अमीर सूबा डॉक्टर तारिक सलीम साहब से कि वो जो मोहतरम मौलाना सैयद आरिफ शिराजी साहब की तकर्री हुई है, जो फ़ैसला हुआ है अरकान की राय की रोशनी में, उनको नोटिफिकेशन पेश करवाएंगे और उसके बाद मोहतरम मौलाना सैयद आरिफ शिराजी साहब इंशाअल्लाह अपना हल्फ लेंगे। मोहतरम अमीर सूबा डॉक्टर तारिक सलीम साहब। हज़रात, अब मैं गुजारिश करूँगा नो मुंतखब अमीर जमात इस्लामी ज़िला रावलपिंडी मौलाना सैयद आरिफ शिराजी साहब नरम दमे गुफ्तगू गर्म दमे जुस्तजू रज़्म हो या बज़्म हो पाक दिलो पाक बाज कि वो तशरीफ़ लाएँ और हल्फ उठाएँ। मोहतरम अमीरुल अज़ीम साहब जो है मौजूद हैं क़य्यम जमात इस्लामी पाकिस्तान, वो इंशाअल्लाह हमसे हल्फ लेंगे। मोहतरम मौलाना सैयद आरिफ शिराजी। यार आगे ना जाए ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद आरिफ शिराजी इब्ने सैयद मारूफ शाह शिराजी, जिसे जमात इस्लामी ज़िला रावलपिंडी का अमीर मुकर्रर किया गया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन को गवाह करके इकरार करता हूँ कि मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व वफ़ादारी को हर चीज़ पर मुक़द्दम रखूँगा। जमात इस्लामी के नस्ल-ए-ऐन की दिलो जान से खिदमत को अपना अव्वलीन फ़र्ज़ समझूँगा। अपनी ज़ात और ज़ाती फ़ायदों पर जमात के मुफाद और उसके काम की ज़िम्मेदारियों को तरजीह दूँगा। अरकान जमात के दरमियान हमेशा अदल और दयानत से फ़ैसला करूँगा। जमात की जो अमानतें मेरे सुपुर्द की जाएंगी उनकी और निज़ाम जमात की पूरी हिफाजत करूँगा और जमात के दस्तूर का पाबंद और वफ़ादार रहूँगा। अल्लाह ताला मुझे इस अहद को वफ़ा करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। हज़रात, हलफ के बाद मैं गुजारिश करूँगा मोहतरम मौलाना सैयद आरिफ शिराजी साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और हल्फ के बाद ये इफ्तिताही खिताब फरमाएँ। इस दौरान मोहतरम राजा मोहम्मद जवाद खान साहब तशरीफ़ ले आए। मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि स्टेज पर तशरीफ़ ले आए।
नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह लिमन काना यरजुल्लाह वल यawmal आखिर व ज़करल्लाह कसीरा सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मोहतरम व मुकर्रम अय्यम जमात इस्लामी पाकिस्तान जनाब अमीरुल अज़ीम साहिब, मोहतरम व मुकर्रम जनाब डॉक्टर तारिक सलीम साहब, अमीर जमात इस्लामी शुमाली पंजाब और दीगर कायदीन इकराम, अजीज़ भाइयों, एक बहुत भारी जिम्मेदारी है जो आज मेरे हवाले की गई है। यहाँ रावलपिंडी के जमात के अरकान, जमात के कारकुनान, हल्का ख्वातीन, इस्लामी जमीयत, क़यादत तंजीमात और जमात के साबिक बानी अरकान में से बहुत सारे लोगों ने यहाँ अपनी ज़िंदगियाँ खपाई हैं और अपने वक्त को कुर्बान किया है। और आज जमात इस्लामी पूरे ज़िला रावलपिंडी की ये भारी जिम्मेदारी मेरे कंधों पे डाली गई है। रबीउल अव्वल का ये महीना है, इसी मुनासिबत से मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरह अहज़ाब में जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे लिए नमूना करार दिया गया है, उस हवाले से मैंने आयत पढ़ी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत ही ये वो दावत है जिसको हम लेकर उम्मत मुस्लिमा में, पूरे पाकिस्तान में और यहाँ रावलपिंडी में अवामुन नास तक हम लेके जाना चाहते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ज़िंदगी नबूवत से पहले की ज़िंदगी है और वो भी हमारे लिए नमूना है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब आपको वही मिली, नबूवत मिली और उसके बाद की जो 23 साल ज़िंदगी है वो भी हमारे लिए नमूना है। इसलिए मैं जितना सीरत का मुताला कर सका हूँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले की जो ज़िंदगी है, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल अरब के माशरे के अंदर उन्होंने ज़िंदगी गुजारी और उसके बाद गारे हिरा में तन्हाई और गोशा नशीनी इख्तियार की, तो उसके बाद जब जिब्राइल अमीन पहली वही लेकर आए तो उन्होंने कहा इकरा, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माँ आना बेकार है, मैं तो पढ़ा हुआ नहीं हूँ। फिर उन्होंने 3 मरतबा भेजा और उसके बाद इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक ये 5-6 आयात नाजिल हुई। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मैसेज को लेकर जब अपने घर में तशरीफ़ लाते हैं तो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को कहते हैं कि ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, और हदीस में आता है कि ज़म्मलूहु, और फिर उसके बाद उन पर कंबल डाल दिया गया और उन्होंने खौफ की कैफियत में वो वक्त गुजारा। और जब खौफ की कैफियत थोड़ी सी ज़ाइल हुई तो फिर उसके बाद उन्होंने हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को अपना सारा जो वाक़या था वहाँ पे वो सुनाया। तो उन्होंने कहा कि खशीतु अला नफ्सी, मुझे अपने नफ्स के ऊपर खौफ है और मुझे डर है कि कहीं मेरी ज़िंदगी तमाम ना हो जाए। तो आगे से हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 40 साल ज़िंदगी पे चंद अल्फाज में तबसरा किया है, जो आज हमारे तहरीकी ज़िम्मेदारान, तहरीकी कारकुनान और हमारी माँ और बहनों के लिए, जो लोग इस दीन के अकामत के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, उन्होंने 4-5 अल्फाज में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 40 साल ज़िंदगी का खुलासा पेश किया। उन्होंने कहा कल्ला वल्लाहि मा युखज़िकल्लाहु अबदा, अल्लाह की कसम
کہ ہرگز اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا۔ اور پھر انہوں نے فرمایا کہ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ کہا کہ تحمل الکلہ، اس لیے کہ آپ غریبوں کا بوجھ اٹھانے والے ہیں، 40 سال تک غریبوں کا بوجھ آپ نے اٹھایا ہے۔ پھر فرمایا کہ انک لتصل الرحم، کہ آپ تو صلح رحمی کرنے والے ہیں، معاشرے کے اندر صلح رحمی کرنے والے ہیں، گھروں کے اندر خاندانوں کو جوڑنے والے ہیں، عرب کے قبائل کو جوڑنے والے ہیں، اور جو غریب اور مسکین ہیں آپ ان کی مدد کرنے والے ہیں۔ پھر فرمایا کہ وہ تکسب المعدوم، کہ آپ خود کماتے ہیں اور غریبوں اور مسکینوں کو جو ہے نا کھلا پلا رہے ہوتے ہیں اور ان کی مدد کر رہے ہوتے ہیں۔ اور اس کے بعد فرمایا کہ وہ تکر الضیف، کہ آپ تو مہمان نواز ہیں، بہت زیادہ مہمان نواز ہیں، خوش ہوتے ہیں، اللہ کی رحمت ان کو سمجھتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، ہر وقت آپ کا دسترخوان چل رہا ہے۔ اور پھر 5ویں بات فرمائی کہ وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ، کہ آپ تو یعنی جو لوگ اقامت دین کی جدوجہد کر رہے ہیں، حق کے راستے میں جدوجہد کر رہے ہیں، آپ ان کی مدد کرنے والے ہیں۔ تو یہ کتنی بڑی ہمارے لیے نمونہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ زندگی کو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چند الفاظ کے اندر بطور نمونہ ہمارے سامنے پیش کیا ہے۔ ہم دیکھیں کہ ہماری دعوتی زندگی میں یہ ساری چیزیں کس مقام پر ہیں۔ ہم جو اپنے غریب، ہمارے دائیں بائیں چاروں طرف جو ہے نا غریب ہیں، مسکین ہیں، مسافر ہیں، دعوت حق کا کام کرنے والے ہیں، ہم ان کی کس درجے میں لوگوں کی، اگر لوگوں کے دل جیتنے ہیں تو یہ وہ 5 کام ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے۔ پھر یہ اسلامی ریاست اور اسلامی اسٹیٹ کی بنیاد بنے، اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور خلافت راشدہ کی بنیاد بنے یہ 5 اصول، اور ان کے اوپر جو ہے نا ویلفیئر اسٹیٹ جو ہے نا قائم ہوئی۔ اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ دعوت دی گئی تو نبوت ملنے کے بعد بالکل ایک مایوسی کی کیفیت ہے کہ چاروں طرف دیکھا جائے تو ایک طرف کفار مکہ ہے، عتبہ ہے، شیبہ ہے، ولید بن مغیرہ ہے، ابو جہل ہے، بڑے بڑے سردار ہیں، بڑے بڑے قبائل ہیں، اور قنطار جیسے مال اور دولت ان کے پاس ہے، اور عزت اور اسٹیٹس ان کے پاس ہے، حکمرانی ان کے پاس ہے۔ دوسری طرف دیکھا جائے تو پھر ان لوگوں کو قرآن مجید بڑے سخت قسم کی تنبیہ کرتا ہے، اور ان کے بارے میں جو کفار مکہ ہیں اور ولید بن مغیرہ، ابو جہل، ان کو بڑی سخت تنبیہ کی۔ پہلے تو دعوت دی کہ آپ آ جائیں، دین اسلام کی طرف آ جائیں، اسلام کو قبول کر لیں، لیکن اس کے بعد جب انہوں نے بات کو نہیں مانی، بڑی سخت قسم کی تنبیہ کی، اور ان کو کہا کَلَّا لَئِن لَّمْ يَنْتَهِ لَنَسْفَعًا بِالنَّاصِيَةِ نَاصِيَةٍ كَاذِبَةٍ خَاطِئَةٍ فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ سَنَدْعُ الزَّبَانِيَةَ، کہا کہ جھوٹی پیشانی کو ہم پیشانی کے بالوں سے پکڑ کے گھسیٹیں گے اور جہنم کی آگ کے اندر ڈالیں گے۔ یہ بہت بڑا یعنی طاغوت کے لیے ایک پیغام تھا، اس دور کے طاغوت کے لیے بھی، اور آج کے طاغوت کے لیے بھی یہی پیغام ہے جو قرآن مجید نے ان کو دیا۔ دوسری طرف دیکھیں روم اور فارس کی بڑی بڑی طاقتیں ہیں، اور اس کے درمیان میں صحابہ اکرام اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر سی جماعت۔ اب اس جماعت کو جو اندر سے انسان کو مضبوط کرنے کے لیے، مشکلات کو انگیز کرنے کے لیے جو میسیج دیا گیا ہے، سورہ مدثر اور سورہ مزمل کو پڑھیں تو اس میں کہا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، اور پھر فرمایا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، کہ ہم آپ پر ایک بہت بھاری ذمہ داری ڈالنے والے ہیں، اور ہم نے اس قرآن مجید کو آپ کے حوالے کیا ہے۔ اور پھر فرمایا کہ اندر سے انسان کو مشکلات کو انگیز کرنے کے لیے آپ نے آدھی رات تک تہجد پڑھنے، یا آدھی رات سے بھی زیادہ تہجد پڑھنے، یا اس سے کچھ تھوڑا سا کم تہجد پڑھنے، اور پھر یعنی یہ اہل ایمان کو، آپ کو اور مجھے اندر سے مضبوط کرنے کے لیے، اس ذمہ داری کے بوجھ کو اٹھانے کے لیے میسیج دیا گیا کہ اگر ہم اندر سے اپنے آپ کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، صبر اور تحمل پیدا کرنا چاہتے ہیں، بردباری پیدا کرنا چاہتے ہیں، جذبہ اور موٹیویشن اور لگن پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو کہا کہ پھر آپ کو تہجد پڑھنے ہیں، عبادت کرنی ہے، ذکر و اذکار کرنے ہیں، اور پھر آپ کی بات دل کے اندر اترے گی۔ جب آپ جہاں پر بھی بات کریں گے آپ کی بات دل کے اندر اترے گی۔ اسی طریقے سے آج کے اس دور کے اندر اگر ہم دیکھیں تو ہمارا ملک اس وقت جن حالات سے گزر رہا ہے، ان حالات کے اندر جب یہ میری ذمہ داری لگی ہے، آپ ہمارے بھائی ہیں، ہمارے دست و بازو ہیں، لیکن ہم سب مل کر اگر اس بات کا احساس کریں
تو یہ جو اس وقت کی ذمہ داری ہے، ایک طرف حکمران ہے، ساتھ بہت بڑی اسٹیبلشمنٹ ہے، دوسری طرف جو ہے نا ایک بہت بڑی طاقت ہے وہ، اور پھر اسی طریقے سے اپوزیشن ہے اور اسٹیبلشمنٹ اور حکمران آپس میں گتھم گتھا ہے۔ اور آج جو ہمارے معاشرے کے اندر جو کچھ اس پچھلے 2 ہفتوں کے اندر ہوا ہے، کس طریقے سے جو ہے نا ہم ایک دوسرے کو مخاطب کر رہے ہیں اور کس طریقے سے ہم ایک دوسرے کو جو ہے نا یعنی دیکھ رہے ہیں، اس لیے ان حالات کے اندر جماعت اسلامی کی حالیہ جدوجہد کے لیے ہمیں اس کے اندر سے راستہ بنانا ہے، ہمیں اپنے مقصد اور مشن کی طرف آگے بڑھنا ہے، اور ہمیں ہمارا ایک ہی بنیادی موقف ہے، امیر جماعت نے بھی اس پر بات کی ہے، ساری جو ہے نا ہماری مرکزی شورا اس پہ بات کر رہی ہے کہ احتساب تو سب کا ہونا چاہیے، بیوروکریٹ کا احتساب، سابق سیاستدانوں کا احتساب، موجودہ سیاستدانوں کا احتساب، سابق جرنیلوں کا احتساب، سب کا احتساب، وہ اکراس دا بورڈ احتساب ہونا چاہیے، چاہے ہم بیچ میں اگر ہم خود آتے ہیں ہمارا بھی احتساب کریں آپ، یعنی جو ہے نا اس ملک کے اندر حکمران رہے ہیں آپ ان کا احتساب کریں، یہ بنیادی موقف ہے جماعت اسلامی کا۔ اسی طریقے سے اس پنڈی کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں حالیہ دور کے اندر چند دنوں کے اندر بڑی کامیابیاں دی ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ دیکھیں ابھی بزنس فورم کے اندر ہماری نمائندگی آئی، ضیاء اللہ چوہان صاحب بزنس فورم کے ممبر بنے، اسی طریقے سے ابھی راجہ جواد صاحب نے جو تحصیل کا انجمن تاجران کا جو الیکشن جیتا ہے، بالکل ایسے الیکشن کے جیسے ایک سیاسی جو ہے نا صوبائی سیٹ کا الیکشن یا قومی اسمبلی کی سیٹ کا الیکشن ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی۔ اسی طریقے سے ابھی کورونا کی مہم کے اندر ہماری ساری جماعت اسلامی نے، ہماری الخدمت نے، ہمارے نوجوانوں نے، ہماری یوتھ نے ایک بہت بڑی جو ہے نا کامیابی 15 کروڑ روپے کا یہاں پر راولپنڈی کے اندر یا اس سے بھی کم و بیش زیادہ جو ہے نا کام ہوا، اور نیچے یونین کونسلوں میں، زون کے اندر، ضلع کے اندر الخدمت نے، یعنی ایک بھرپور جو ہے نا الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی۔ اور آج کا آنے والا دور ہے بلدیاتی الیکشن، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت آسان الیکشن ہے۔ اگر آج ہماری مقامی جماعتیں، ہمارے زون کے ذمہ داران، ہماری ضلع کی ٹیم اور سیاسی جو ہماری کمیٹیاں ہیں، یہ مل کر اس کی پلاننگ کریں، اور ہمارے 15 جو ہے نا براہ راست الیکشن ہونے ہیں، ساتھ ہمارے تحصیل کے، ساتھ ہمارے جو ہے ٹاؤن کمیٹیوں کے اور میٹروپولیٹن کے، اور ایک دولتالہ کی جو ہے نا ٹاؤن کمیٹی کے، ہمارے 15 الیکشن ہیں جو براہ راست ہونے ہیں، عوام کے اندر سے جا کے ہونے ہیں۔ اس لیے آج ہی ہمیں اس کی پلاننگ کرنی ہے، اور الحمدللہ اس طریقے سے ہمیں کوشش یہ کرنی ہے کہ ہم راولپنڈی کے بااثر طبقات کو اپنے ساتھ شامل کرنے کی کوشش کریں۔ مجھے امید ہے کہ ہمارے یہ سارے بھائی ہم سارے مل کر جو ہے نا یہ کام کریں گے۔ راولپنڈی کے جو چند مسائل ہیں اس کے حوالے سے بھی میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں صاف پانی کا مسئلہ ہے، ایک بڑی تعداد ہے، آپ ڈوکھپا میں دیکھیں، ڈوکھسو میں دیکھیں، ہمارے کینٹ کے علاقے میں دیکھیں، صاف پانی ہی لوگوں کو میسر نہیں ہے۔ اسی طریقے سے جو ہے نا آپ شہر کے باقی علاقوں کے اندر یا ضلع کے باقی دیہاتوں کی طرف چلے جائیں، یہاں پہ صاف پانی، ہیپاٹائٹس جو ہے نا یعنی ایک بہت بڑی بیماری ہے گندے پانی کی وجہ سے جو ہمارے راولپنڈی کے اندر پھیلی ہوئی ہے۔ اسی طریقے سے ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہے، جو ہماری آبادیاں گنجان آبادیاں ہیں وہاں گیس کا مسئلہ ہے، گیس کا پریشر ہی نہیں ہوتا، اور اس کے مقابلے میں پوش علاقوں کے اندر چلے جائیں، ڈی ایچ اے کی طرف چلے جائیں، ڈیفنس کے علاقوں میں جائیں، سیٹلائٹ کے علاقوں میں جائیں، وہاں ٹھیک ٹھاک پریشر ہوتا ہے، لیکن آپ ٹینچ کے علاقے میں جائیں، ڈوکھپا میں جائیں، سیام کے علاقے میں جائیں، پنڈی کے باقی جو ہے نا دیہاتوں میں جائیں، وہاں پہ گیس آپ کو نہیں ملے گی۔ اس لیے یہ مسئلہ ہے۔ اسی طرح کینٹ کے علاقے میں ہاسپٹل کا مسئلہ ہے، اور پھر راولپنڈی میں مافیات، بہت بڑے مافیات، بڑے مافیات یہاں اس راولپنڈی کے اندر کام کر رہے ہیں، ان کی سرپرستی ہمارا تھانہ اور کچہری کر رہے ہیں، ان کی سرپرستی یہاں کے سیاستدان، بڑے سیاستدان، یہاں ڈرگ مافیا موجود ہے، یہاں پہ منشیات مافیا موجود ہے، یہاں پہ جو ہے نا میڈیسن کا مافیا موجود ہے، یہاں لینڈ مافیا موجود ہے، لوگوں کے غریب لوگوں کے جو ہے نا پلاٹ ہتھیا لیے جاتے ہیں۔ اس لیے ہم انہی ایشوز کو بھی جو ہے نا اٹھانے کی کوشش کریں گے۔ اسی طریقے سے تعلیمی اداروں میں بے روزگاری ہے، فیسوں کا مسئلہ ہے، غریب بچوں کے کھانے کا مسئلہ ہے، ان کے ہاسپٹل کا مسئلہ ہے، یہ سارے وہ مسائل ہیں جن کو انشاءاللہ ہم ایڈریس کریں گے۔ اسی طریقے سے میں اپنے ارکان سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ میرے لیے دعا کریں، ہم آپ کے لیے دعا کریں گے۔ ہمیں سب سے پہلے اپنی ذات کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے، اپنے جو ہے نا صلاحیتوں کو بڑھانے کی ضرورت ہے، اپنی سوچ اور فکر کو جو ہے نا درست کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طریقے سے میں اپنی جماعتوں سے گزارش کرتا ہوں کہ پولنگ اسٹیشن لیول تک 5-5 10-10 افراد کی کمیٹیاں بنائیں،
हमारे एक पोलिंग स्टेशन पे मैक्सिमम जो वोट पोल होते हैं वो 1000 के लगभग वोट पोल होते हैं। आपके पास 4000 5000 वोटर होते हैं, लेकिन आपका टारगेट अवामुल नास, ठीक है हम उनकी खिदमत कर रहे हैं, लेकिन आपकी दावत का मरकज हमारे पोलिंग स्टेशन पे जो ब्लॉक कोड हैं उनके अंदर मैक्सिमम आपके पास 2000 2500 वोटर होते हैं, उसमें निस्फ ख़वातीन होती हैं। आपके पास 1500 2000 अफराद होते हैं एक पोलिंग स्टेशन पे। इनको हमें टारगेट करना है, इन तक हमें पहुंचना है। इसी तरीके से हम रावलपिंडी की जो जहाँ जहाँ हमारे अरकान हैं, कारकुनान हैं, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि अपने घर के अंदर एक दावती हल्का कायम करें। ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी गली और मोहल्ले के मसाइल को एड्रेस करें, वहाँ पे लोगों को अपने साथ बिठाएं, हल्का दरसे कुरान कायम करें, उस गली को साफ करने की कोशिश करें, वहाँ के जो मसाइल हैं आप उनको हल करने की कोशिश करें। इसी तरीके से इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे। रावलपिंडी के अंदर एक बहुत बड़ी यूथ है, इस यूथ को जो है मुनज़्ज़म करने की कोशिश करेंगे। अभी हमारी यूथ ने एक बहुत बड़ा कन्वेंशन किया है, लेकिन ये एक यानी देग में चावल के बराबर है, बहुत बड़ी यहाँ पर जो है ना हमारी। इसी तरह पख्तून बरादरी बहुत बड़ी यहाँ पर मौजूद है। इसी तरीके से लेबर के जो है ना बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। हम कोशिश करेंगे कि सारे मिल के इन सबको जो है ना इकट्ठा करें। इसी तरीके से अगर हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को फैलाना चाहते हैं तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम के बारे में फरमाया गया, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार रुहमाउ बैनहुम, कि हम भी जो है ना सहाबा इकराम के मिसाल और नमूने को रबीउल अव्वल के इस महीने के अंदर और अपनी तहरीकी ज़िंदगी के अंदर इसको अडॉप्ट करें कि हम आपस में नरम खू हों, और जो हमारे दुश्मन हैं, हमारे ताबूत हैं, हम उनके साथ मुकाबला, अपने दुश्मन को पहचानने की ज़रूरत है। इसी तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों को जोड़ने के लिए जो हमें गुर बताया है वो कुरान हमें बताता है, फबिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिंता लहुम वलौ कुंत फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लनफ़द्दू मिन हौलिक, कि ये जो सहाबा इकराम आपके पास बैठे हैं आप तो अल्लाह के फजल और करम की वजह से नरम खू वाक़ई हुए हैं। इसलिए मैं अपने जमातों को नीचे अपने अरकान को कि आप अपने घर को जोड़ने की कोशिश करें, नरमी के साथ, प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ, और अपने इलाके की जमातों को जोड़ने की कोशिश करें। मैं आखिर में चंद दुआया कलिमात उन जमात के जो मरहूमीन हैं उनके लिए, और यहाँ रावलपिंडी के अंदर जिन्होंने बड़ा काम किया है उनके लिए, मसलन फखरुद्दीन भट्ट साहब ने सारी ज़िंदगी यहाँ पर लगाई है। इसी तरीके से मौलाना फ़तेह मोहम्मद साहब को उनका नाम न लेना बहुत बड़ी ज़्यादती है। इसी तरीके से राजा ज़हीर मरहूम, उन्होंने सारी ज़िंदगी अपनी यहाँ पर लगाई है। इसी तरह मोहम्मद अब्बास भट्ट साहब, राजा अब्दुल वहीद साहब, इसी तरह ताहिर खान साहब, ये हमारे वो मरहूमीन हैं जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी इस रावलपिंडी ज़िले के अंदर जो है ना काम करते हुए खपाई है। इसी तरीके से इसके अलावा जो हमारे हयात हैं और उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगियाँ लगाई हैं, उनमें डॉक्टर कमाल साहब बहुत बड़ी बुजुर्ग शख्सियत हैं, शमसुर रहमान स्वाति साहब, सजाद अब्बासी साहब, मौलाना अब्दुल जलील साहब हैं, डॉक्टर फीज़ुर रहमान साहब हैं, राजा जवाद साहब हैं, अतीक अब्बासी साहब हैं, हारून रशीद साहब हैं, रिजवान साहब हमारे सामने बैठे हुए हैं वो हैं। इसी तरह उज़ैर अहमद साहब हैं, इकबाल खान साहब ने अभी यहाँ जिम्मेदारी अदा की। मैं इन तमाम हजरात का यानी अल्लाह ताला से इनके लिए दुआगो हूँ। इसी तरह हमारी सियासी शख्सियत, उनमें जो है डॉक्टर अफजल एजाज साहब अभी बहुत बीमार हैं, उनके लिए भी हम दुआ करते हैं। यहाँ से उन्होंने 2 मरतबा जो है सूबाई असम्बली का इलेक्शन जीता। इसी तरह जो है ना राजा ज़हीर मरहूम फौत हो गए, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। प्रोफेसर वक़ास साहब ने सूबाई असम्बली जीती, हमारे हनीफ चौधरी साहब ने जो है ना सूबाई असम्बली की जीती। यानी इसके साथ साथ हमारे काउंसलर हैं, हमारी जो है ना ख़वातीन ने यहाँ पर जो है ना बड़ा काम किया। ये तमाम चीज़ें हम सब मिलकर, मैं आखिर में जो है ना अपने अरकान से और कारकुनान से ये गुजारिश करूँगा कि हमें सबको मिलकर जो है ना यानी कोशिश ये करनी है कि नरमी के साथ, प्यार के साथ और आपस में प्यार और मोहब्बत के साथ हम गुजारें, वक्त को गुजारें। और फिर इसके साथ साथ अपनी तंजीम को आज के हालात के अंदर अल्लाह ताला ने आपके लिए रास्ता खोला है। यानी सब आपस में अगर गुफ्तगू बताएं तो हम यहाँ रावलपिंडी की आवाम से अपील करते हैं, चाहे वो पीपल पार्टी की है, चाहे वो नून लीग की है, चाहे वो तहरीक इंसाफ की है, जिस पार्टी के साथ भी आप ताल्लुक रखते हैं, या इसी तरीके से दीनी मसालिक हैं, हम उन तमाम दीनी मसालिक से ये कहते हैं कि अपने मसलक के अंदर रहते हुए आप जमात इस्लामी के कारकुन बन सकते हैं, जमात इस्लामी के रुकन बन सकते हैं। इसलिए अवामुल नास से, हम रावलपिंडी के अवामुल नास से अपील करते हैं कि अल्लाह ताला ने आपको मौका दिया है, और आप खासतौर पर आप लोग जो यहाँ पर बैठे हुए जमात के, आपकी निस्बत तो सहाबा इकराम से, आपको तो चुना ही इस काम के लिए गया है कि 1400 साल से 1441-42 से आज
1400 जो है ना 10 साल हो गए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन इज्तिमाई ज़िंदगी के अंदर मौजूद है। इसलिए हम कोशिश करेंगे आपकी दुआओं से, हमारी बहनों की दुआओं से, और इस तरह हमारी जो क़यादत है उनसे भी हम गुजारिश करते हैं कि हमारे लिए दुआ करें। सिराजुल हक साहब में आना था लेकिन वो यहाँ तशरीफ़ नहीं ला सके, तो क़य्यम जमात इस्लामी पाकिस्तान यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, तो हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। डॉक्टर तारिक सलीम साहब हैं, बाकी क़यादत है, तो अल्लाह ताला हम सबको जो है ना दीन का काम करने की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकल्लाह। अल्लाह